योएल पहला बाब। खुदावंद का कलाम जो योएल बिन फतूएल पर नाजिल हुआ। ए बूढ़ो सुनो, ए जमीन के सब बाशिंदों कान लगाओ। क्या तुम्हारे या तुम्हारे बाप दादा के अय्याम में कभी ऐसा हुआ कि तुम अपनी औलाद से इसका तज़किरा करो, और तुम्हारी औलाद अपनी औलाद से, और उनकी औलाद अपनी नस्ल से बयान करे कि जो कुछ टिड्डियों के एक गौल से बचा, उसे दूसरा गौल निगल गया, और जो कुछ दूसरे से बचा, उसे तीसरा गौल चट कर गया, और जो कुछ तीसरे से बचा, उसे चौथा गौल खा गया। ऐ मतवालो, जागो और मातम करो। ऐ मै नोशी करने वालों, नई मै के लिए चिल्लाओ, क्योंकि वो तुम्हारे मुंह से छिन गई है। क्योंकि मेरे मुल्क पर एक कौम चढ़ आई है, जिसके लोग जोरावर और बेशुमार हैं। उनके दांत शेरे बब्बर के से हैं, और उनकी धाड़ें शेरनी की सी हैं। उन्होंने मेरे ताकिस्तान को उजाड़ डाला, और मेरे इंजीर के दरख्तों को तोड़ डाला है। उन्होंने उनको बिल्कुल छील छाल कर फेंक दिया। उनकी डालियां सफेद निकल आईं। तुम मातम करो, जिस तरह दुल्हन अपनी जवानी के शोहर के लिए टाट ओढ़ कर मातम करती है। नजर की कुर्बानी और तपावन खुदावंद के घर से मौकूफ हो गए। खुदावंद के खिदमत गुजार काहिन मातम करते हैं। खेत उजड़ गए, जमीन मातम करती है, क्योंकि गल्ला खराब हो गया। नई मै खत्म हो गई, और रोगन जाया हो गया। ऐ किसानों, खजालत उठाओ। ऐ ताकिस्तान के बागबानों, नौहा करो, क्योंकि गेहूं और जौ और मैदान के तैयार खेत बर्बाद हो गए। ताक खुश्क हो गई, इंजीर का दरख्त मुरझा गया। अनार और खजूर और सेब के दरख्त, हाँ, मैदान के तमाम दरख्त मुरझा गए, और बनी आदम से खुशी जाती रही। ऐ काहिनों, कमरें कसकर मातम करो। ऐ मज़बा पर खिदमत करने वालों, वावेला करो। ऐ मेरे खुदा के खादिमों, आओ, रात भर टाट ओढ़ो, क्योंकि नजर की कुर्बानी और तपावन तुम्हारे खुदा के घर से मौकूफ हो गए। रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो। बुजुर्गों और मुल्क के तमाम बाशिंदों को खुदावंद अपने खुदा के घर में जमा करके उससे फरियाद करो। उस रोज पर अफसोस, क्योंकि खुदावंद का रोज नजदीक है। वो कादर मुतलिक की तरफ से बड़ी हलाकत की मानिंद आएगा। क्या हमारी आंखों के सामने रोजी मौकूफ नहीं हुई, और हमारे खुदा के घर से खुशी और शादमानी जाती नहीं रही? बीज ढेलों के नीचे सड़ गया, गल्ला खाने खाली पड़े हैं, खित्ते तोड़ डाले गए, क्योंकि खेती सूख गई। जानवर कैसे कराहते हैं, गाय बैल के गल्ले परेशान हैं, क्योंकि उनके लिए चिरागा नहीं है। हाँ, भेड़ों के गल्ले भी नेस्त हो गए हैं। ऐ खुदावंद, मैं तेरी फरियाद करता हूँ, क्योंकि आग ने बियाबान की चिरागाहों को जला दिया, और शोला ने मैदान के सब दरख्तों को भस्म कर दिया है। जंगली जानवर भी तेरी तरफ तकते हैं, क्योंकि पानी की नदियां सूख गईं, और आग बियाबान की चिरागाहों को खा गई। योएल दूसरा बाब। सयोन में नरसिंगा फूंको,
मेरे कोहे मुकद्दस पर सांस बांध कर जोर से फूंको। मुल्क के तमाम बाशिंदे थरथराएं, क्योंकि खुदावंद का रोज चला आता है, बल्कि आ पहुंचा है। अंधेरे और तारीकी का रोज, अब्रे स्याह और जुल्मात का रोज है। एक बड़ी और जबरदस्त उम्मत, जिसकी मानिंद न कभी हुई और न सालेहाए दराज तक उसके बाद होगी, पहाड़ों पर सुबह सादिक की तरह फैल जाएगी। गोया उनके आगे आगे आग भस्म करती जाती है और उनके पीछे पीछे शोला जलाता जाता है। उनके आगे जमीन बागे अदन की मानिंद है और उनके पीछे वीरान बियाबान है। हाँ, उनसे कुछ नहीं बचता। उनकी नमूद घोड़ों की सी है और सवारों की मानिंद दौड़ते हैं। पहाड़ों की चोटियों पर रथों के खड़खड़ाने और भूसे को भस्म करने वाले शोलाए आतिश के शोर की मानिंद बुलंद होते हैं। वो जंग के लिए सफ बस्ता जबरदस्त कौम की मानिंद हैं। उनके रूबरू लोग थरथराते हैं। सब चेहरों का रंग फक हो जाता है। वो पहलवानों की तरह दौड़ते और जंगी मर्दों की तरह दीवारों पर चढ़ जाते हैं। सब अपनी अपनी राह पर चलते हैं और सफ नहीं तोड़ते। वो एक दूसरे को नहीं धकेलते। हर एक अपनी राह पर चला जाता है। वो जंगी हथियारों से गुजर जाते हैं और बेतरतीब नहीं होते। वो शहर में कूद पड़ते और दीवारों और घरों पर चढ़कर चोरों की तरह खिड़कियों से घुस जाते हैं। उनके सामने जमीन व आसमान कांपते और थरथराते हैं। सूरज और चांद तारीक और सितारे बेनूर हो जाते हैं। और खुदावंद अपने लश्कर के सामने ललकारता है, क्योंकि उसका लश्कर बेशुमार है और उसके हुक्म को अंजाम देने वाला जबरदस्त है। क्योंकि खुदावंद का रोज़े अजीम नहायत खौफनाक है। कौन उसकी बर्दाश्त कर सकता है? लेकिन खुदावंद फरमाता है, अब भी पूरे दिल से और रोजा रख कर और गिरफ्तारी और मातम करते हुए मेरी तरफ रजू लाओ, और अपने कपड़ों को नहीं बल्कि दिलों को चाक करके खुदावंद अपने खुदा की तरफ मतवज्जा हो। क्योंकि वो रहीम व मेहरबान, कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, और अजाब नाजिल करने से बाज रहता है। कौन जानता है कि वो बाज रहे और बरकत बाकी छोड़े, जो खुदावन तुम्हारे खुदा के लिए नजर की कुर्बानी और तपावन हो। सयून में नरसिंगा फूंको और रोजा के लिए एक दिन मुकद्दस करो, मुकद्दस महफिल फराहम करो। तुम लोगों को जमा करो, जमायत को मुकद्दस करो, बुजुर्गों को इकट्ठा करो, बच्चों और शीरखारों को भी फराहम करो। दूल्हा अपनी कोठड़ी से और दुल्हन अपने खिलवत खाना से निकल आए। काहिन यानी खुदावंद के खादम ड्योड़ी और कुर्बानगाह के दरमियान गिरे उजारी करें और कहें, ऐ खुदावंद, अपने लोगों पर रहम कर और अपनी मिरास की तौहीन ना होने दे। ऐसा न हो कि दूसरी कौमें उन पर हुकूमत करें। वो उम्मतों के दरमियान क्यों कहें कि उनका खुदा कहाँ है? तब खुदावंद को अपने मुल्क के लिए गैरत आई और उसने अपने लोगों पर रहम किया। फिर खुदावंद ने अपने लोगों से फरमाया, मैं तुमको अनाज और नई मै और तेल अता फरमाऊंगा,
اور تم ان سے سیر ہوگے، اور میں پھر تم کو قوموں میں رسوا نہ کروں گا، اور شمالی لشکر کو تم سے دور کروں گا، اور اسے خشک بیابان میں ہانک دوں گا، اس کے اگلے مشرقی سمندر میں اور پچھلے مغربی سمندر میں ہوں گے، اس سے بدبو اٹھے گی اور عفنت پھیلے گی، کیونکہ اس نے بڑی گستاخی کی ہے۔ اے زمین ہراساں نہ ہو، خوشی اور شادمانی کر، کیونکہ خداوند نے بڑے بڑے کام کیے ہیں۔ اے دشتی جانورو ہراساں نہ ہو، کیونکہ بیابان کی چراگاہ سبز ہوتی ہے، اور درخت اپنا پھل لاتے ہیں، انجیر اور تاک اپنی پوری پیداوار دیتے ہیں۔ پس اے بنی صہیون خوش ہو، اور خداوند اپنے خدا میں شادمانی کرو، کیونکہ وہ تم کو پہلی برسات اعتدال سے بخشے گا، وہی تمہارے لیے بارش یعنی پہلی اور پچھلی برسات بر وقت بھیجے گا، یہاں تک کہ کھلیان گیہوں سے بھر جائیں گے، اور حوض نئی میں اور تیل سے لبریز ہوں گے، اور ان برسوں کا حاصل جو میری تمہارے خلاف بھیجی ہوئی فوج ملخ نگل گئی اور کھا کر چٹ کر گئی، تم کو واپس دوں گا، اور تم خوب کھاؤ گے اور سیر ہوگے، اور خداوند اپنے خدا کے نام کی، جس نے تم سے عجیب سلوک کیا، ستائش کرو گے، اور میرے لوگ ہرگز شرمندہ نہ ہوں گے۔ تب تم جانو گے کہ میں اسرائیل کے درمیان ہوں، اور میں خداوند تمہارا خدا ہوں، اور کوئی دوسرا نہیں، اور میرے لوگ کبھی شرمندہ نہ ہوں گے۔ اور اس کے بعد میں ہر فرد بشر پر اپنی روح نازل کروں گا، اور تمہارے بیٹے بیٹیاں نبوت کریں گے، تمہارے بوڑھے خواب اور جوان رویا دیکھیں گے، بلکہ میں ان ایام میں غلاموں اور لونڈیوں پر اپنی روح نازل کروں گا، اور میں زمین و آسمان میں عجائب ظاہر کروں گا، یعنی خون اور آگ اور دھوئیں کے ستون، اس سے پیشتر کہ خداوند کا خوفناک روز عظیم آئے، آفتاب تاریک اور مہتاب خون ہو جائے گا، اور جو کوئی خداوند کا نام لے گا نجات پائے گا، کیونکہ کوہ سیون اور یروشلم میں جیسا خداوند نے فرمایا ہے بچ نکلنے والے ہوں گے، اور باقی لوگوں میں وہ جن کو خداوند بلاتا ہے۔ یوئیل تیسرا باب۔ ان ایام میں اور اسی وقت جب میں یہودا اور یروشلم کے اسیروں کو واپس لاؤں گا، تو سب قوموں کو جمع کروں گا، اور ان کو یہوسفت کی وادی میں اتار لاؤں گا، اور وہاں ان پر اپنی قوم اور میراث اسرائیل کے لیے، جن کو انہوں نے قوموں کے درمیان پراگندہ کیا اور میرے ملک کو بانٹ لیا، حجت ثابت کروں گا۔ ہاں، انہوں نے میرے لوگوں پر کرہ ڈالا، اور ایک کسبی کے بدلے ایک لڑکا دیا، اور میں کے لیے ایک لڑکی بیچی، تاکہ میں خواری کریں۔ پس اے سور و سیدا اور فلسطین کے تمام علاقوں، میرے لیے تمہاری کیا حقیقت ہے؟ کیا تم مجھ کو بدلہ دو گے؟ اور اگر دو گے تو میں وہیں فوراً تمہارا بدلہ تمہارے سر پر پھینک دوں گا، چونکہ تم نے میرا سونا چاندی لے لیا ہے، اور میری لطیف و نفیس چیزیں اپنے مندروں میں لے گئے ہو، اور تم نے یہودا اور یروشلم کی اولاد کو یونانیوں کے ہاتھ بیچا ہے، تاکہ ان کو ان کی حدود سے دور کرو۔ اس لیے میں ان کو اس جگہ سے
جہاں تم نے بیچا ہے برانگیختہ کروں گا، اور تمہارا بدلہ تمہارے سر پر لاؤں گا، اور تمہارے بیٹے بیٹیوں کو بنی یہودا کے ہاتھ بیچوں گا، اور وہ ان کو اہل سبا کے ہاتھ جو دور کے ملک میں رہتے ہیں بیچیں گے، کیونکہ یہ خداوند کا فرمان ہے۔ قوموں کے درمیان اس بات کی منادی کرو، لڑائی کی تیاری کرو، بہادروں کو برانگیختہ کرو، جنگی جوان حاضر ہوں، وہ چڑھائی کریں، اپنے ہل کے پھالوں کو پیٹ کر تلواریں بناؤ، اور ہنسوں کو پیٹ کر بھالے۔ کمزور کہے کہ میں زوراور ہوں۔ اے ارد گرد کی سب قوموں، جلد آ کر جمع ہو جاؤ۔ اے خداوند، اپنے بہادروں کو وہاں بھیج دے۔ قومیں برانگیختہ ہوں اور یہوسفت کی وادی میں آئیں، کیونکہ میں وہاں بیٹھ کر ارد گرد کی سب قوموں کی عدالت کروں گا۔ ہنسوا لگاؤ، کیونکہ کھیت پک گیا ہے۔ آؤ روندو، کیونکہ حوض لبالب اور کوہلو لبریز ہیں، کیونکہ ان کی شرارت عظیم ہے۔ گرو پر گرو انفصال کی وادی میں ہے، کیونکہ خداوند کا دن انفصال کی وادی میں آ پہنچا۔ سورج اور چاند تاریک ہو جائیں گے، اور ستاروں کا چمکنا بند ہو جائے گا، کیونکہ خداوند سیون سے نعرہ مارے گا اور یروشلم سے آواز بلند کرے گا، اور آسمان و زمین کانپیں گے، کیونکہ خداوند اپنے لوگوں کی پناہ گاہ اور بنی اسرائیل کا قلعہ ہے۔ پس تم جانو گے کہ میں خداوند تمہارا خدا ہوں، جو سیون میں اپنے کوہ مقدس پر رہتا ہوں۔ تب یروشلم بھی مقدس ہوگا، اور پھر اس میں کسی اجنبی کا گزر نہ ہوگا، اور اس روز پہاڑوں پر سے نئی مے ٹپکے گی، اور ٹیلوں پر سے دودھ بہے گا، اور یہودا کی سب ندیوں میں پانی جاری ہوگا، اور خداوند کے گھر سے ایک چشمہ پھوٹ نکلے گا، اور وادی شیتیم کو سیراب کرے گا۔ مصر ویرانہ ہوگا اور ادوم سنسان بیابان، کیونکہ انہوں نے بنی یہودا پر ظلم کیا اور ان کے ملک میں بے گناہوں کا خون بہایا۔ لیکن یہودا ہمیشہ آباد اور یروشلم پشت در پشت قائم رہے گا، کیونکہ میں ان کا خون پاک قرار دوں گا، جو میں نے اب تک پاک قرار نہ دیا تھا، کیونکہ خداوند سیون میں سکونت پذیر ہے۔